बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हो कश्मीर क्राउन और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर। उम्मीद करें कि आप सभी लोग बखैर आफियत होंगे। नाजरीन मोहतरम, आप सभी लोगों को मालूम होगा कि वादी कश्मीर में ऐसी समाजी बुराइयाँ पनप रही है जो आज से पहले हमने नहीं देखी थी। जी हाँ, आपको मैं याद दिलाऊँगा, श्रीनगर में एसिड अटैक हुआ और श्रीनगर में ही ऐसा चोरी का वाक़ा पेश आया जिससे हमारी रूह कांप उठी। हालिया दिनों की अगर बात करें तो श्रीनगर में ही दो बेटों ने अपना बाप कत्ल किया और उसे डल लेक में फेंका। और श्रीनगर की ही बात करेंगे तो वहाँ पे एक तरबूजा बेचने वाले ने एक बुजुर्ग इंसान के छाती पे छुरी मारी है। इसीलिए हमने आज मुनासिब समझा है कि हम इस मौजू पे एक हसास, एक संजीदा इंसान से बात करेंगे। जी हाँ, मेरा मुराद है बशीर अहमद इंद्राबी साहब। बशीर अहमद इंद्राबी साहब मायानाज फनकार होने के साथ साथ समाजी कारकुन की हैसियत से भी बहुत ज़्यादा काम करते हैं। बशीर साहब, सबसे पहले आपको कश्मीर क्राउन में खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया, आपको बहुत शुक्रिया। बशीर साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि आज जो हालात बने हुए हैं वादी कश्मीर में, हर एक बच्चा बड़ों का तकद्दुस नहीं रखते हैं, ऐसे ऐसे वाक़ात होते हैं जो हमने पिछले ज़माने में नहीं देखे हैं। इस हवाले से आप क्या बयान करोगे, क्या वजूहात आपको लग रहे हैं? आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ऐसे हसास मौजू पे मुझसे बात करना चाहिए। मैं ये गुजारिश करूं कि हमारी वादी में ऐसा नहीं होता था। ये बदकिस्मती की बात है कि ऐसे दिलखराश वाक़ात होते हैं और हम इसके तमाशाई बने हुए हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं दीन से हमारी दूरी है, क्योंकि हम एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जिसमें एक रूहानियत है, जो मतलब ये मशहूर है कि जम्मू कश्मीर की वादी को, कश्मीर खुसूसन कश्मीर की वादी को रिश्वर कहा जाता था। यहाँ सूफ़ी, संत, बुज़ुर्ग जितने भी लोग आए हैं उन लोगों ने उसको यहाँ अपना मस्कन बनाया है। जैसे मीर सईद अली हमदानी हैं या जितने भी बाहर से आए हैं उलमा हज़रात, वो आज भी उनके दफन हैं यहाँ, मदफून हैं यहाँ। वो सिर्फ इसीलिए आए हैं कि यहाँ पे एक रोशनी की किरण उनको नज़र आई। जैसे महात्मा गांधी को भी नज़र आई जब पूरा हिंदुस्तान जल रहा था, पूरा बरसगीर जल रहा था, पूरा वर्ल्ड वार सेकंड हो रहा था शायद, पूरी दुनिया में तूफ़ान उठा हुआ था। लेकिन महात्मा गांधी ने कहा अगर मुझे रोशनी की किरण नज़र आई तो वो कश्मीर से नज़र आई, इस वादी से नज़र आई। वादी में यह था कि इसको सूफीज़म का गहवारा समझा जाता था, रिश्वर कहा जाता था। ऐसे वाक़ात हमारे पास नहीं हुआ करते थे, क्योंकि इसमें मटेरियल का बहुत बड़ा दखल है और हमारी दीन से दूरी का भी बड़ा दखल है। पहले ज़माने में हम दीन के साथ बड़े जुड़े हुए थे। दीन में यही खासियत है कि दीन हमेशा अपने साथ आपको हम इसलिए जुड़े रहते हैं कि दीन में कुछ ऐसी बातें हैं जो हमारे ख़ानदान को कायम रखती हैं, जो हमारे ख़ानदान के तसलसल को कायम रखती हैं, जो हमारी मास कनेक्टिविटी है पब्लिक के साथ वो कायम रहती है, भाईचारा कायम रहता है। सारी चीज़ें जब हम दीन के साथ जुड़े हुए हों। आज के जो हमारे नौजवान हैं, एक तो पैसे की लालच में वो हमारे दीन से बहुत दूर चले गए हैं, और दीन से दूरी रिश्तों से दूरी है। उनको ये नहीं पता है कि माँ का मकाम क्या होता है, बाप का मकाम क्या होता है। हम बार बार हमारे उलमा ये कहते हैं कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, बाप इल्म का दरवाज़ा है, बाप जन्नत का दरवाज़ा है। ये तो इसीलिए कहा जाता है कि कम से कम माँ बाप की इज़्ज़त रखी जाए, माँ बाप का तसलसल कायम रहे। माँ बाप की जितनी जो कुर्बानियाँ उसने बच्चे को पालने में, बच्चे को बड़ा करने में, बच्चे को अच्छा रास्ता दिखाने में खर्च किए हैं, कम से कम उनका तो समरा उनको दिया जाए। लेकिन उल्टा जब हम दीन से दूर हो गए, कोई हमें ये समझाने को तैयार नहीं कि बाप के फ़राइज़ क्या हैं या बाप का मकाम क्या है, माँ का मकाम क्या है, हमारी बहनों का क्या मकाम है, हमारे दोस्तों का क्या मकाम है। जैसा आपने कहा कि कहीं पे कोई एसिड अटैक हुआ, उसको ये नहीं पता कि मैं किस पे एसिड अटैक कर रहा हूँ, मैं तो अपनी ही बहन पे एसिड अटैक कर रहा हूँ। मैं कहीं माँ से तो पैदा हुआ हूँ या मेरी घर में कोई बहन है, अगर मैं किसी की बहन पे हमला करता हूँ तो कोई मेरी बहन पे हमला करता है। ये तो पुरानी ज़रबुल मिसल है कि जब हम किसी की दीवार से थोड़ा मिट्टी का टुकड़ा उठाएं, जान लेना चाहिए आदमी को कि हमारी दीवार से किसी और ने उठाया होगा। ये तो डेफिनेट है। बशीर साहब, यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जहाँ हम बेटों को कसूरवार ठहराते हैं, वहाँ पर कुरान में आया है कि कु अनफुसकुम वाहलीकुम नारा, वालिदैन पे भी जिम्मेदारी आयद हो रही है। और लग रहा है कि हम समाज में ये तजज़िया कर रहे हैं कि वालिदैन अदम तवज्जुही की शिकार हुए हैं, वालिदैन अपने बच्चों की तरबियत अच्छे तरीके से नहीं कर रहे, जिसकी वजह से ऐसे वाक़ात सामने आए थे। आपका क्या कहना है इस हवाले से? बिल्कुल, वालिदैन, आपका कहना सही है, वालिदैन भी इसमें शामिल है।
یہ تو بچے کا جو بچے کو اس کے پنپنے میں اس میں بہت سی چیزیں ہیں. ایک تو ہے اس کا سماج, ایک تو ہے والدین, ایک تو ہے اس کا استاد, اور پورا اس کا ماحول جو ہے, اور وہ ماحول میں والدین بھی شامل ہیں. جب ہمارے گھر میں یہی رسا کشی رہتی ہے, آپ دیکھتے ہیں, آپ آئے دن ہمارے پاس یہ کیسز آتے ہیں کہ ڈاوری کا کیس ہے. مجھے بتائیے, اگر کہیں کا کسی کا کوئی بچہ چھوٹا ہو, اگر بار بار یہ مطلب یہ ہسبینڈ جو ہے بار بار اپنی بیوی کو مارتا رہتا ہے, پیٹتا رہتا ہے, بچے پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ جب دو میاں بیوی آپس میں لڑ پڑتے ہیں گھر میں, تو بچے کا کیا اثر پڑتا ہے؟ یہ بچہ کہاں لے جاتا ہے؟ اس کو کیسے پتہ ہوتا ہے خاندان کیسے قائم رہے گا؟ اس کو ہم کیسے تعلیم دے سکیں؟ باپ الگ نسل سے ہے, ماں الگ نسل سے ہے, ان کا رشتہ ہوا ہے, رشتہ ازواج میں بندھ گئے ہیں, پھر آپ کا جنم ہوا, تو کم سے کم اس بچے کو تو تربیت دینی ہے. اپنے آج کے دور میں جو بھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں ایک باپ بن گیا, اب اس نے شادی کی, وہ ہسبینڈ ہو گیا, کوئی اس کی وائف ہوگی, لیکن ذمہ داریاں ان کے پاس کچھ نہیں ہے. ذمہ داریاں ان کو دین سمجھاتا ہے, ذمہ داریاں ان کو مذہب سمجھاتا ہے, ذمہ داریاں ان کو سوسائٹی سمجھاتی ہے. لیکن ماں باپ پر یہ فرض ہے کہ اپنے بچے کو کم سے کم, وہ جو تعلیم سے آپ آراستہ کرتے ہیں, لاکھوں روپیہ کروڑوں روپیہ آپ یہ خرچ کرتے ہیں کہ میرا بچہ انجینئر ہو جائے, میرا بچہ ڈاکٹر ہو جائے, میرا بچہ ایک اچھا ایک پوسٹ لے جائے تاکہ اس کی زندگی آرام سے گزرے. کم سے کم اس کو یہ تو بتاؤ کہ بیٹا آپ کو آئندہ ایک گھر والا بھی بننا ہے, آپ کو ہسبینڈ بھی بننا ہے, آپ کے پاس ایک آپ کی دلہن بھی آئے گی, کسی اور گھر سے لڑکی آئے گی, یا اگر میری لڑکی ہے تو اس لڑکی کو کسی اور گھر میں جانا ہے, اس کو یہ تربیت دینی ہے. یہ تربیت صرف اور صرف دین ہی دے سکتا ہے. اگر ہمارے گھر میں دین ہے, اگر ہمارے گھر میں مذہب ہے, تو کم سے کم یہ بچے خود بخود اس کی نقل کر سکتے ہیں. لیکن والدین کا یہ فرض ہے کہ کم سے کم دینی تعلیم سے اپنے بچوں کو محروم مت رکھیے. ایتھکس اس کو سمجھائیے, اس کو یہ بھی سمجھائیے کہ پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ آپ کو آخرت کی بھی فکر ہونی چاہیے, کیونکہ دنیا رہنے والی نہیں ہے, ہر کسی کو جانا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, جو بھی اس دنیا میں آتا ہے وہ اس کو یہاں سے جانا ہوتا ہے. جانے کے لیے بھی اپنے آپ کے پاس سامان ہونا چاہیے. لوگوں کے ساتھ آپ تعلقات قائم کریے, حقوق العباد بھی ادا کیجیے, اور جو حق ہیں آپ کے والدین کے, حق ہیں آپ کے زوجہ کے, حق ہیں آپ کی بہن کے یا کسی اور کے. مجھے لگتا ہے جو بہن والا ہو, بیٹی والا ہو, یا جو کہیں سے پیدا ہوا, جس نے کہیں سے جنم لیا ہو, مجھے نہیں لگتا ہے عورت پہ ظلم کر سکتا ہے, کسی مرد پہ ظلم کر سکتا ہے, بھائی پہ ظلم کر سکتا ہے, بہن پہ ظلم کر سکتا ہے, یا سماج کے ساتھ اس کا ظالمانہ رویہ ہو سکتا ہے. بشیر صاحب, جہاں ہم نے والدینوں کی بات کی, بچوں کی بات کی, وہاں پر سماج کو نکھارنے میں, سماج کو بہتر بنانے میں علماء دین کی ذمہ داری ہے یا ہر ایک فرد کی ذمہ داری ہے؟ عمومی طور پر اگر ہم کہیں گے ہر ایک فرد کی ذمہ داری ہے. آپ کا کیا پیغام رہے گا سماج کے لوگوں کے لیے, تاکہ ہم اس سماج کو بہتر بنا سکیں؟ سماج کو بہتر بنانے میں بہت سی چیزیں حائل ہوتی ہیں, بہت سی چیزیں ضرورت ہوتی ہیں. اس میں ایک والدین کا فرض ہے, درسگاہوں کا فرض ہے, علماء دین کا فرض ہے. علماء دین کا بہت ضروری فرض ہے. جو کچھ میں علماء دین سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ کم سے کم آج کے ان موضوعات کو جو بھی ہمارے پاس گزرتے ہیں, جو بھی اس ہفتے میں یا جب جمعہ کے دن ہم خطبہ دیتے ہیں, کم سے کم خطبے میں اس کا ذکر کیا کریں. خطبے میں یہ چیزیں کہا کریں کہ کم سے کم, اگر یہ تو ہمارا معاشرہ نہیں ہے, اس معاشرے کے ہم تو باسی نہیں ہیں, اس معاشرے کے ہم عادی نہیں ہیں, ہمیں اللہ کے پاس بھی جانا ہے, ہمیں اللہ کو بھی جواب دینا ہے. معاشرے میں عالم دین کا بہت بڑا مقام ہے. عالم دین کے ساتھ ساتھ ایک سرکاری طور بھی ان پہ ایک فرض آتا ہے. سرکار کا بھی ایک فرض نبھانا ہوتا ہے, سرکاری اداروں کو بھی ایک فرض نبھانا, وہ بھی جاگرک ہونے چاہیے, وہ بھی کم سے کم اویئر ہونے چاہیے کہ سماج میں جتنی بھی برائیاں پھیلی جا رہی ہیں, سماج میں جتنی برائیوں کا جنم ہو رہا ہے, ان کو کیسے روکا جائے, کیسے ان کا خلا کما کیا جائے, تاکہ ہمارا سماج ایک بہتر سماج بن سکے. صرف پیسہ ہی نہیں ہے, پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہے, انسانی بھی بہت بڑی چیزیں ہیں. دیکھیے آئے دن ہم دیکھتے ہیں فلانی جگہ ایسڈ اٹیک ہوا, فلانی جگہ یہ ہوا. کم سے کم سب کو اپنے گریباں میں جھانکنا چاہیے. وہ جو ایسڈ اٹیک کرنے والا وہ ہمارا ہی بچہ ہے, وہ ہماری کوکھ سے ہی جنا ہے, اور وہ جو بیٹی ہے جس پہ ایسڈ اٹیک ہوتا ہے وہ بھی ہماری ہی ہے, ہماری اپنی ہے. جب ہم کسی کے گھر کی طرف پتھر اٹھاتے ہیں تو پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کم سے کم دوسرے کے گھر پہ پتھر مت مارا کیجیے, چونکہ ہمارے گھر پہلی زد میں ہوتے ہیں. پتھر کی زد میں ہر کسی کا گھر ہوتا ہے, آگ کی گھر میں ہر کسی کا زد ہوتا ہے. یہاں ہمارا ہی ایک مکان نہیں ہے. وہ راحت اندوری کی طرح یہ شعر ہے کہ جلے گی آگ تو آئیں گے سب مکان زد میں,
शहर में मेरा ही मकान थोड़ी है, ये पूरी हमारी ही घर है जिस पे ये आग बरसेगी, आग तो सब पे बरसेगी। ये तो पुलिस वाले, ये जो हमारे जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स हैं, हमारे जो पुलिस के बंदे हैं, हो सकता है उनके घर से ये प्रॉब्लम हो सकता है हमारे घर से ये प्रॉब्लम। लिहाजा पुलिस को भी चाहिए चौकन्ना रहे, सरकार को भी चाहे चौकन्ना रहे, और उलमाई दीन को भी चाहे चौकन्ना रहे, क्योंकि उलमाई दीन का भी एक घर है, वो भी एक घर से ताल्लुक़ रखते हैं। नमाजी का भी एक घर होता है। सब लोगों को अपनी घर की हिफाजत करनी चाहिए। जब हम अपनी घर की हिफाजत करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ सब घरों की हिफाजत हो जाएगी। उलमाए दीन से खुसूसन गुजारिश है कि वो कम से कम लोगों को जागरूक करें, समझाएं। हमारी दरसगाहें इतनी सालाना इतने फंड्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं, इतनी दरसगाहें, कम से कम उनका एक फ़र्ज़ बनता है कि इन समाजी बिद्दात का कला कमा करें, ताकि आइंदा नस्लों के लिए इस दुनिया को खूबसूरत से खूबसूरत तर बनाएं। जिस तरह हमारे इस दुनिया को 1400 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूबसूरत से खूबसूरत तर बनाया, और एक ऐसी किताब दी जो हमारे लिए हर लम्हा, हर लहजा, हर वक्त मशील राह साबित हो सकती है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। बहुत बहुत शुक्रिया बशीर साहब बात करने के लिए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। नाज़रीन मोहतरम, ये थे हमारे साथ बशीर अहमद इंद्रावी साहब। इन्होंने अपने मुदल्लल अल्फाज का इजहार किया। हम सब को चाहिए, समाज की बेहतरी के लिए हम सब को आगे आना चाहिए। वालिदैन को अपना कलीदी रोल अदा करना पड़ेगा, बच्चों को भी अपनी ज़िम्मेदारी का हक समझना पड़ेगा, तभी जाकर हम रोशन समाज पाएंगे। इजाज़त अपने मेज़बान राही आमिर को, अल्लाह निगहबान। Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar offers coaching for 11th, 12th, Arts and Commerce, all subjects with Valley's top faculty on board. Visit Rakib Sir's Excellence Parepura Srinagar. Call on 9622 888 333 9469 888 333.